गरीब नवाज उस मुबल्लिग आजम का नाम है जिन्होंने 90 लाख को ईमान की दौलत अता। जरा गौर करें, आज हम अपने मानने वालों को नमाजी नहीं बना पा रहे, मुरीदों को पीर नमाजी नहीं बना पा रहा है, बोल बोल के थक रहे पीर साहब। उस्ताद शागिर्दों को नमाजी नहीं बना पा रहे, बाप बेटों को नमाजी नहीं बना पा रहा है, अपने खुद के बच्चों को रब की बारगाह में झुका नहीं पा रहे हैं। गरीब नवाज शख्सियत क्या है? 90 लाख को बुतों से हटाकर खुदा की बारगाह में झुका। 90 लाख को तारीख इंसानी में, तारीख तसव्वुफ में, तारीख विलायत में इतनी बड़ी तादाद किसी के हाथ पर इस्लाम कबूल करने के हवाले से नजर नहीं आता। इसीलिए कुछ लोगों को इसमें मुबालगा भी लगता है। हालांकि हकीकत है कि सरकार गरीब नवाज ने जो सिस्टम कायम किया था दावत और तबलीग का, अल्लाह अकबर, उस सिस्टम के जरिए से लाखों लोगों को अल्लाह ने ईमान और इस्लाम की दौलत अता फरमाई। लेकिन आज मेरा उन्वान वो नहीं, अल्लाह अकबर, अल्लाह के दीन के लिए मेहनत करने वाले वो सरकारे गरीब नवाज जो मदीने मुनव्वरा से पैदल चलकर हिंदुस्तान की सरजमीन पर आते हैं, वो गरीब नवाज जो मदीने मुनव्वरा से लिबास पहनकर चले थे, उसी लिबास पर पूरी जिंदगी गुजार देते हैं। और जब आपके विसाल का वक्त आता है और विसाल के बाद सरकारे गरीब नवाज को जब गुस्ल करने के लिए तख्ते पे लिटाया जाता है और जब आपका कुर्ता उतारा जाता है तो हुजूर सैयदुल उलमा महरवी रहमतुल्लाह अलैह के बकौल उस कुर्ते का वजन कई किलो का हो जाता है। अल्लाह अकबर। लोगों ने सवाल किया, गरीब नवाज के कुर्ते का वजन कई किलो कैसे हो सकता है और कैसे हो गया था? तो अल्लाह अल्लाह जवाब दिया जाता है कि जो लिबास पहनकर मदीने मुनव्वरा से निकले थे उसी लिबास पर पूरी जिंदगी हिंदुस्तान में गुजार दी, दूसरा लिबास सिलाने का मौका न मिला, दूसरे लिबास की तरफ तवज्जो न की। जब वो लिबास फटता जाता उस पे पेवन लगाते जाते, जब वो लिबास फटता जाता उस पर पेवन लगाते जाते, जब वो लिबास फटता जाता तो पेवन पर पेवन लगाने की वजह से उसका वजन कई किलो का हो गया था। असलो कुर्ता तो खत्म हो गया था, असलो कुर्ते का कपड़ा तो खत्म हो गया था, वो पेवन ही थे जो गरीब नवाज के जुब्बे के अंदर मौजूद थे। मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, गरीब नवाज की मोहब्बत का नाम भरने वालों, उनका दम भरने वालों, जिन लोगों ने दीन की खातिर ये किया कि 60 साल की उम्र हो गई, अल्लाह के दीन की खिदमत में इतने मसरूफ हुए कि शादी का तसव्वुर भी दिमाग में नहीं आया। एक ही धुन थी, उठते बैठते सोते जागते। जिस मिशन के लिए मुस्तफा जान रहमत ने मुझे हिंदुस्तान रवाना किया है उस मिशन को मैंने आम करना है, घर घर तक इस्लाम पहुंचाना है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फिर क्या होता है? अल्लाह अल्लाह, 60 साल की उम्र हो जाती है और निकाह नहीं होता तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाकर कहते हैं, मोइनुद्दीन तुम मेरी सुन्नत पर, निकाह की सुन्नत पर अमल नहीं करते। तो अर्ज करते, नाना जान दीन की खिदमत में इतना मसरूफ हो गया कि मुझे शादी करने का ख्याल तक ना आया। अल्लाह अकबर। यानी अल्लाह के दीन के लिए। उसके बाद अंदाजा फरमाएं, हफ्ते भर के बाद 3 लुक़मे खाते, एक हफ्ते के बाद 3 लुक़मे। अंदाजा तो करें ये इतनी कलील मुद्दत, इतने कलील लुक़मे की तादाद। अल्लाह अकबर। फाका रहता, हमें अक्सर फाके से रहते, रातों दिन जगते रहते, अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहते, लोगों को दीन की बातें समझाते, लोगों को दीन की तरफ बुलाते। ये सारी मेहनतें और काविशें उनकी, और उन्होंने 90 लाख को ईमान की दौलत अता की। अगर आज हिंदुस्तान के अंदर सूबे राजस्थान हो या यूपी हो या बंगाल हो या बिहार हो या महाराष्ट्र हो या कोई और इलाका हो, 5 वक्त अगर अजान गूंज रही है तो वो सरकार गरीब नवाज की मेहनतों का नतीजा है। हर घर में कुरान ताक में रखा है, गरीब नवाज की मेहनतों का नतीजा है। हर घर में कुरान की तिलावत हो रही है, गरीब नवाज की मेहनतों का नतीजा है। ये जलसे जो सज रहे हैं वो गरीब नवाज की मेहनतों का नतीजा है। अल्लाह अकबर। जब तक चांद और सूरज निकलते और डूबते रहेंगे और बिलादे हिंद में जब तक इस्लाम का नारा लगता रहेगा वो सब गरीब नवाज को खिराज अकीदत पेश किया जाता रहेगा। लेकिन अल्लाह अकबर, इतनी मेहनत करने वाले
والی ہستی سرکار غریب نواز، اولاد کے حوالے سے آپ کی کیا کاوشیں تھی؟ اس لیے کہ آج ہمیں سوچنا پڑے گا ہماری اولاد کا دین، ہماری اولاد کی تعلیم، ہماری اولاد کا مذہب، ہماری اولاد کا مسلک کیا فکر ہے۔ سرکار غریب نواز کے 3 شہزادے ہیں، 3 بیٹے ہیں، اور سرکار غریب نواز کی 1 شہزادی ہے، 1 بیٹی ہے۔ 3 شہزادے حضرت خواجہ سید فخر الدین، دوسرے شہزادے حضرت خواجہ سید حسام الدین، اور تیسرے شہزادے حضرت خواجہ سید ضیاء الدین، اور شہزادی بی بی سیدہ حافظہ جمال۔ اب دیکھو سرکار غریب نواز اتنے بڑے مبلغ اعظم ہے، بچوں کی تربیت کیسے کی، اپنے بیٹوں کی تربیت کیسے کی؟ پہلی بات تو آپ کو یہ بتاؤں، جو خواجہ حسام الدین تھے رحمت اللہ تعالی علیہ، غریب نواز نے ان کی تربیت کر کے ان کو عاشقوں کے اس مقام پر پہنچایا جسے رجال الغیب کا مقام کہتے ہیں۔ رجال الغیب کا مقام، اللہ اکبر، اور عشق کی اس منزل پر پہنچے کہ اللہ اکبر، رجال الغیب کے ساتھ آپ بہت عرصے تک کے غائب رہے۔ یہ مقام تھا۔ خواجہ فخر الدین ہندوستان میں اتنے بڑے باپ کے بیٹے، اتنے عظیم باپ کے بیٹے خواجہ سیدی فخر الدین رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ مجھے بتائیں اگر آج کسی استاد کے 50 شاگرد ہو جائیں تو اس کا بیٹا کتنی ٹھاٹھ سے جی سکتا ہے؟ اگر کسی بندے کے 500 مرید ہو جائیں تو اس کا بیٹا کتنی ٹھاٹھ سے جی سکتا ہے؟ مگر بارے غریب نواز، اللہ اکبر، 90 لاکھ کو کلمہ پڑھانے والے غریب نواز، قطب الدین کو قطب الاقطاب بنانے والے غریب نواز، فرید الدین کو فرد فرید بنانے والے غریب نواز، جس کی نگاہوں کے فیض سے نظام و صابر بنتے ہیں، وہ غریب نواز جب اپنے بیٹے ان کے صاحبزادے تشریف لائے، بابا جان ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ تو سرکار غریب نواز فرماتے، بیٹا حلال روزی کے بغیر کوئی اللہ تک نہیں پہنچ سکتا، اس لیے تمہیں یہاں کے قریب کے ایک دیہات میں سلوار جانا ہے، اور وہاں جا کر کے تمہیں بڑے باپ کے بیٹے کی حیثیت سے اپنی مشیخت کا اعلان نہیں کرنا، بلکہ وہاں جا کے کھیتوں میں کام کر کے اپنے ہاتھ سے حلال روزی کمانا ہے، اس لیے کہ جب تک انسان حلال کما کے خود نہیں کھاتا وہ اللہ کی دوستی کا مقام حاصل نہیں کرتا۔ اندازہ فرمائے، حالانکہ سرکار غریب نواز حضرت خواجہ فخر الدین کو اپنے پاس رکھتے تو بھی کوئی عیب کی بات نہ تھی، اس کے بعد اپنی بیٹی کو رابعۃ العصر بنایا، بی بی حافظہ جمال، خواتین میں حافظ قرآن سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شہزادی کو اللہ اکبر قرآن کی حافظہ بنایا، اور علم تصوف میں اتنی مہارت عطا کی، وہ مقام عطا فرمایا کہ اللہ اکبر، سرکار غریب نواز کی شہزادی علم تصوف میں وہ مقام رکھتی تھی، وہ عظمت اور بزرگی رکھتی تھی کہ بہت سارے اولیاء جب تصوف کے معاملے کے اندر کسی گتھی کو الجھ جاتی تو پردے کے پیچھے سے بی بی حافظہ جمال سے تصوف کے ان مسائل کو سن کر ان گتھیوں کو وہ سلجھاتی ہوئی نظر آتی، اور ام المومنین اما جان سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی گویا کہ یاد تازہ کرتی نظر آتی کہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ پردے کے پیچھے سے ہزاروں صحابہ اور تابعین کی استادی کرتی نظر آتی ہے۔ اس کا جلوہ میرے محلہ میں سرکار غریب نواز کی شہزادی نے دکھایا۔ یہ سرکار غریب نواز کی تربیت کا نتیجہ تھا۔